अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। सिंध में बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला मुकम्मल हो गया और अब गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज जो हैं वो सामने आना शुरू हो गए हैं। इस हवाले से जो अहम फैसला MQM की जानिब से सामने आया था कि उन्होंने बल्दियाती इंतखाबात का बाइकाट किया, उससे किसको फ़ायदा हुआ और क्या वाकई पीपल्स पार्टी को MQM के बाइकाट का नुकसान हुआ, इस हवाले से हम बात करेंगे। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कादिर मंदोखिल साहब और तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा लाल माली साहब और इसके नून लीग के सीनियर रहनुमा कैसर शेख साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। कादिर मंदोखिल साहब, आपसे शुरू करेंगे। अब देखें कि जो इंतखाबात हुए उसमें हमने देखा कि MQM जो कि वफाक में आपकी इत्तेहादी जमात है, उन्होंने बाइकाट का फैसला भी किया। तो अभी जैसे हमारी बात हो रही थी, तो क्या आप वाकई समझते हैं कि पीपल्स पार्टी को MQM के इस फैसले से नुकसान हुआ है? देखिए, बहुत शुक्रिया। ओवरऑल पीपल्स पार्टी के वर्कर्स को या उनके उम्मीदवारों को नुकसान बल्कि सबको हुआ है। ओवरऑल अगर मैं बात करूं, क्योंकि पिछले 7 महीने से जो उम्मीदवार है वो मैदान में है, जहां गर्मी सर्दी ये सारी चीज़ें बीच में गुजर गई है, तो यकीनन थक जाता है। एज ए MNA जो हमने इलेक्शन लड़ा है, तो 1-2 महीने भी जो फुल फ्लेज आप काम करते हो तो भारी हो जाता है। तो 7 महीने तो बड़ा लंबा टाइम है। और फिर कल रात तक, इवन के जो परसों रात तक जो 12 बजे तक टाइम था रैली वगैरह का, वहाँ भी गुमगू की पोजीशन थी। ये नहीं पता था कि इलेक्शन होंगे कि नहीं होंगे। अब आप मुझे बता दें कि जब रात 12 बजे जो आखिरी रैली निकाला जाता है, वो भी किसी ने नहीं निकाला, सब ने नहीं निकाला। मैं सब पार्टियों की बात कर रहा हूँ। और फिर कल रात अचानक ग़ालिबन कोई 12 बजे के लग गया, 1 बजे के लगभग MQM ने ऐलान कर दिया है और उन्हें बाइकाट कर दिया है। तो उस बाइकाट से भी मैं समझ रहा हूँ कि पीपल्स पार्टी का नुकसान हुआ है। उसकी वजह ये है कि चूँकि पीपल्स पार्टी और MQM इत्यादी है, और इत्यादी की सूरत हाल में और फिर जो ब्लेम गेम का जो सिलसिला चल रहा था MQM की तरफ से अलका बंदी के हवाले से, गो के पीपल्स पार्टी ने जितना साथ देना था वो MQM का साथ दे चुके थे। इवन कि वो नोटिफिकेशन भी वापस ले ली है, लेकिन इससे पहले जो अदालतों का या इलेक्शन कमीशन का जो डायरेक्शन थी उसके ऊपर अमल दरामद करना था। और बहरहाल मैं ये समझ रहा हूँ कि अगर मैं सिंध के दूसरे अजला की बात करूँ, टंडोलायार का, जामशोरो का और बदीन का, तो वहाँ तो लगभग आपके TV चैनल पे भी बता रहे हैं कि हमारी बहुत सारी जो 100, 150, 142, 152 उम्मीदवार जो ना हमारी बिला मुकाबला मुंतखब हुआ है। तो वहाँ तो क्लीन स्वीप पीपल्स पार्टी ने की है, कराची और हैदराबाद के अलावा जो अजला है। और हैदराबाद में भी पोजीशन हमारी खासी बेहतर है। कराची में हमारा मुकाबला चल रहा है, यानी मुकाबला अगर 3 जमातों के बीच में है, जो पीपल्स पार्टी, PTI और जमात इस्लामी के बीच में, और TLP भी कहीं कहीं मौजूद है। तो लाल माली साहब, अभी आपने देखा होगा कि इमरान इस्माइल साहब ने जो ट्वीट किया है उसमें उन्होंने दावा किया है कि मेयर कराची जो है वो तहरीक इंसाफ के होंगे और खान साहब उनके नाम का जल्द ऐलान भी करेंगे। तो क्या हतमी नताइज तो अभी आए नहीं है, तो क्या तहरीक इंसाफ ये समझती है कि उनका मेयर होगा और किस बुनियाद पे? या हमारा जो ये बेसिस है इस बुनियाद पे है कि देखें, जो ये आइन की जमहूरियत की दावेदार जमायतें हैं, वो पीपल्स पार्टी भी है, वो नून लीग भी है और MQM भी है। ये तीनों जमायतें मिलकर आइन की शरियन वायलेशन करती रही हैं, आर्टिकल 140 की, जिसके तहत जो है मकामी हुकूमतों को एडमिनिस्ट्रेटिव, पॉलिटिकल, फाइनेंशियल पावर्स मिलने थे। बजा फरमाया मुदखिल साहब ने अभी कि 2 दिन पहले तक, कल रात तक मुकम्मल कोशिश की गई कि किसी भी सूरत में जो है इलेक्शंस लोकल बॉडी के ना हो और उनको मुलतवी कर दिया जाए। उसकी वजह एक ही है कि उनको पता है कि जो अवाम है, पाकिस्तान के अवाम है, वो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़े हैं। इन्होंने ना सिर्फ ये मुलतवी करने की कोशिश की, आपको याद होगा इस्लामाबाद के इलेक्शन, वो भी 1 या 2 दिन पहले इन्होंने जबरदस्ती इलेक्शन के साथ मिलके उनको मुलतवी कराया। तो इनके भागने की वजह बिल्कुल वाज़ह है इलेक्शन से, क्योंकि ये बहुत ही अनपॉपुलर है। और इसी बेसिस पे हम समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिन्होंने अपनी हुकूमत के दौरान K4 पे, यानी कराची के लिए पीने के पानी के लिए जो है उस मंसूबे को आगे बढ़ाया, सर्कुलर रेलवे को ट्रांसपोर्ट में और ग्रीन लाइन वो ले आए, रोड्स का इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम किया, बाईपासेस बनाए। तो हम समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, हालांकि 18वीं तरमीम के बाद ये टोटल ये जिम्मेवारी सूबाई हुकूमतों की है, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यहाँ पे काम करवाया, डेवलपमेंट में अपना एक किरदार
ادا کیا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ انشاءاللہ ابھی ریزلٹس آ رہے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ لیڈ لے گی اور انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف کا میئر منتخب ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ آپ نے دیکھا ہے کہ موسٹلی ٹی وی چینلز اور سوشل میڈیا بز ہے. آپ دیکھیں ملٹیپل ویڈیوز آ رہی ہیں جس میں ٹھپے لگائے جا رہے ہیں, جس میں دادا گیری کی جا رہی ہے, جس میں گنڈا گردی کی جا رہی ہے, جس میں پولنگ اسٹیشنز پہ حملے کیے جا رہے ہیں. آپ نے دیکھا صبح صبح کچھ کیمپس جلائے گئے اور ہم نے پاکستان تحریک انصاف نے یہ گزارش کی تھی کہ دیکھیں 3 سے 4 گھنٹے موسٹلی جو پولنگ اسٹیشنز تھے کراچی کے خاص طور پر وہاں پہ پولنگ ڈیلے ہوئی ہے, وہاں پہ 2 گھنٹے کا وقت بڑھایا جائے, لیکن الیکشن کمیشن نے اس کو رد کیا ہے, اس کو اگنور کیا ہے. تو مختلف چیزیں ہیں جس کی وجہ سے ہمارا یقینی طور پہ ہمارے ایک ووٹر کو وہ رائٹ نہیں مل سکا ہے. اور یہ بھی رہا جیسے انسرٹینٹی رہی, تو لوگوں کو یہ بھی پتا نہیں تھا صبح تک کہ الیکشن ہو بھی رہے ہیں یا نہیں, کیونکہ کسی وقت سندھ حکومت 2 بجے اعلان کر رہی تھی رات کو کہ الیکشن نہیں ہوگے, تو صبح 2 بجے الیکشن کمیشن اعلان کر رہی تھی کہ الیکشن ہر صورت میں ہوگے. تو ہمارے بیسس یہ ہیں جس پہ ہم سمجھتے ہیں کہ کراچی کی عوام, ڈویژن کی عوام اور حیدرآباد ڈویژن کی عوام پاکستان تحریک کے انصاف کو ووٹ دے گی اور ان کے امیدواروں کو کامیاب کرے گی, اور انشاءاللہ تھوڑی دیر میں. ٹھیک ہے لال محمد صاحب, یہاں پر کیسر شیخ صاحب کے سامنے بھی ایک سوال رکھتے ہیں. شیخ صاحب, ابھی آپ نے دیکھا کہ تحریک انصاف تو یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ ان کا میئر ہوگا یا جو بھی نتائج آئیں گے وہ تحریک انصاف کے حق میں ہوں گے, لیکن ابھی تک جو غیر سرکاری اور غیر حتمی نتائج سامنے آ رہے ہیں اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نون لیگ کہاں پہ کھڑی ہے؟ پتہ نہیں ہے ایگزیکٹ, کیونکہ میں نہیں تھا جہاں, پورا ٹچ میں نہیں ہوں کہ ابھی تک لیٹسٹ ریزلٹ کیا ہے. اگر آپ مجھے بتا دیں تو آپ کے سامنے ہے جو ریزلٹ ہیں جس پارٹی کا. نون لیگ تو زیادہ اس کے تو امیدوار نہیں تھے, مجھے تو نہیں پتا کہ نون لیگ کے کتنے کامیاب ہوئے, لیکن آپ اگر مجھے بتا دیں گے تو میں اس پہ کوئی کمنٹ کر سکوں گا. اس وقت تو یہی 3 پارٹیوں کا مقابلہ جو مجھے ابھی مندوخیل بتا رہے تھے, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ پیپل پارٹی اور جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی, یہ 3 جماعتوں کے زیادہ تر آپس میں کنٹیسٹ ہو رہا ہے, اور ان میں سے کوئی جو حتمی نتائج آئیں گے. لیکن یہ تو سامنے آ گئی نا بات, ایک چیز حتمی جو سامنے آ گئی وہ لو ٹرن اوور کیا ہے ساری پارٹیوں نے مل کے. میں کافی عرصے سے کہہ رہا ہوں جس طرح کا ریزلٹ ہم نے دیا ہے نا, یہ پارلیمانی جمہوریت میں یہ ڈیموکریسی 15 سال سے تو مسلسل ڈیموکریٹک سلسلہ چل رہا ہے نا, یعنی کوئی اور کسی میں انٹرونشن نہیں ہوئی. 3 اسمبلیاں, نیشنل اسمبلیاں جو ہے وہ کنٹینیو, ابھی 4.5 سال تو ابھی ہو گئے, اور پچھلی دونوں اسمبلیاں 5 سال انہوں نے پورا کیا. تو اس میں عوام جو ہے نا, پرٹیکولر کراچی کو یہ پہلا الیکشن نہیں ہے. جتنے بھی پچھلے 2 سال میں الیکشن ہوئے ہیں عوام نہیں آئی یہاں پہ, ووٹر ٹرن اپ نہیں ہے, کیونکہ کراچی کا ووٹر باشعور ہے, وہ سمجھتا ہے اور اس نے دیکھا ہے کہ یہ کوئی ووٹ دینے کا فائدہ کیا ہو رہا ہے. مجھے یہ بتائیے نا, یہ ٹرن اپ, یہ جو پی ٹی آئی ہم سارے چینلز دیکھتے ہیں اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ پورے پاکستان میں پی ٹی آئی 2/3 اور 3/4 لے لے گی اور بڑی پاپولر ہے. تو یہ کدھر ہے ان کا, یہ کراچی جیسا جس میں انہوں نے میجارٹی سیٹیں پیچھے الیکشن میں لی تھی, ووٹر کا ٹرن اپ کدھر ہے؟ کیوں نہیں لوگ ان کے لیے ووٹ دینے آ رہے ہیں؟ اگر یہ اتنے پاپولر ہیں اور انہوں نے سویپ کرنے ہیں یہ الیکشن, جس طرح کے یہ دعوے کر رہے ہیں, آپ کے سامنے ہیں یہ معاملات. مجھے نہیں پتا ایگزیکٹ, مجھے یہ تو سب بتا رہے ہیں چینل کہ ٹرن اپ نہیں ہوا. یہ تو اب ٹائم ختم ہو گیا نا الیکشن کا, یہ تو اب جیتے گا کون وہ تو آپ کے سامنے آ جائے گی ایگزیکٹ پوزیشن, تب ہم کمنٹ کر سکیں گے. لیکن پاکستان مسلم لیگ کے شاید زیادہ مجھے نہیں نظر آ رہے کہ کوئی کینڈیڈیٹ جیتے ہوں, جو اگر آپ کا سوال ہے. لیکن یہ پی ٹی آئی کا کتنے پرسنٹ انہوں نے کراچی کے ووٹر کا ریزلٹ لے لیا ہے, کتنے پرسنٹ پولنگ ان کے فیور میں ہوئی ہے, تو سامنے آ جائے گا کہ کتنے پاپولر ہے یہ پی ٹی آئی. ٹھیک ہے شیخ صاحب, یہاں پر ایک شارٹ بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد وہیں سے دوبارہ گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. قادر مندوخیل صاحب, ابھی اگر ہم بلدیاتی انتخابات کی ہی بات کریں تو آپ کی جو وفاق میں اتحادی جماعت ہے MQM, جیسے ہم نے ذکر کیا کہ انہوں نے بائیکاٹ کیا, تو آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے جو فاصلے ہیں, جو اتحاد ہے, اس میں بھی آپ کوئی دراڑیں ڈلتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ MQM آپ کے ساتھ کھڑی ہے؟ جی بالکل, تو کل اعلان کر دیا ہے کہ ہم کوئی بلیک میلنگ نہیں کر رہے, ہم وفاقی حکومت کے ساتھ ہے, اور سندھ حکومت نے ہمارے ساتھ جو کوآپریشن ہو سکتا وہ کیے ہے. ان کا تو گلہ صرف اور صرف الیکشن کمیشن سے ہے. پیپلز پارٹی جس حد تک آئینی حد تک جا سکتی تھی وہ گئی ہے, جیسے ملی صاحب بھی فرما رہے تھے. تو ہم نے تو کوآپریٹ کی ہے جو ہماری بس میں تھا, اور یقیناً ایز ایک انتظامی
सूबे की हुकूमत का, तो हमें इलेक्शन कमीशन के अहकामात के ऊपर अमल करना था। और शेख साहब से, कैसर अहमद शेख साहब से मैं इत्तफाक करता हूँ कि टर्न ओवर क्या है। जो पीटीआई दावा करती थी कि भाई हम नहीं होते तो टर्न आउट नहीं है, जैसे इस 1-2 इलेक्शन में उन्होंने बाइकाट किया, तो आज आपके सामने है। और अभी तो रिज़ल्ट आना बाकी है, कौन जीतेगा कौन नहीं जाएगा 2-4 घंटे बाद पता चल जाएगा। मगर मुझे मलिक साहब माशाल्लाह पार्लियामेंटेरियन है, और मुझे इनकी बात से इख्तलाफ है जो ये दावे कर रहे हैं कि हमने कराची में ग्रीन लाइन दी है, हमने कराची में जो है ना वो पानी का दिए, हमने रेलवे का लाइन भी। वो भाई खुदा का वास्ता, वो जो ग्रीन लाइन था वो तो मुस्लिम लीग नून के वक्त में 90% कंप्लीट हुआ। और आपको याद होगा मीडिया ने रिपोर्ट किया है, जिससे एहसन इकबाल साहब वाले सारे गए और उन्हें इफ्तिताह की कोशिश की है, जिनका आपस में झगड़ा भी हुआ। और फिर आपने जो रेलवे की लाइन है वो तो आपकी कोई चुना भी नहीं डाला है, कोई लकीर भी नहीं खींचा है, लाइन तो लगाने दूर की बात है। और 120 अरब रुपए जो आपकी लीडर इमरान खान साहब ने वादा किया था उसमें तो टक्का भी नहीं मिला। उसके बाद 1100 अरब था सिंध के लिए, उसमें तो टक्का भी नहीं मिला। और उसके बाद भी आपके 14 MNA, आपके कोई 25-22 के लगभग आपके MPA और 19 रहनुमा, सदर पाकिस्तान, गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साबिक से लेके आपके 19 अहम रहनुमा कराची में रहते हैं। आपने तो कराची को क्या दिया? और मैं मज़ीद भी आपको कहूँ कि अभी जो आप दावा कर रहे हैं रिजल्ट से पहले कि मेयर आपको होगा, ठीक है, ख्वाहिश पे कोई पाबंदी नहीं है, हमारी भी है, आपकी भी हो सकती है। मगर मैं आपको एडवांस बता दूँ, इन्होंने कल फिर रोना है, इन्हें कल फिर इख्तियारात नहीं है, इन्हें कल फिर बोलना है कि पैसे नहीं है। यकीनन मुल्क में जो इकनॉमिक सूरत हाल है उस हवाले से हर अदारे में ये फाइनेंशियल क्राइसिस तो है, तो ये उसी तरह फिर जलसे जुलूस करते रहेंगे, या मैं भी कि वो अपने चेयरमैन की लाइन पे चल के वो इस्तीफे ही दे, ये दोबारा इलेक्शन हो। तो ये सारी चीज़ें हैं। मगर आपने कराची में आपको मैंडेट दिया गया RTS सिम्टम बिठा के, या चलो आपके बकौले के कराची वालों ने आपसे वफादारी की है, तो आपने कराची के साथ क्या किया है? आपके चेयरमैन खुद कराची से मैंने बन चुका था, आपने कराची को क्या दिया है? और आप दूसरे की प्रोजेक्ट के ऊपर आप दावा करके कि ग्रीन आलम नहीं दिए, तो खुदा का वास्ता जो सुनने वाले हैं उनको पता है वो नून लीग ने बनाया। हम भी दावा नहीं कर रहे हैं, हमने तो पीपल्स बस सर्विस शुरू की, अभी हमने इलेक्ट्रिक बसें शुरू की है, 128 अरब रुपए K4 मंसूबे के लिए दिए, 50 अरब जो है ना K5 जो बल्दिया टाउन के लिए हब डैम से लाइनर है उसके लिए मंजूरी हो चुकी है। और उसके अलावा जो तरक्याती काम है वो आपके सामने, अस्पतालों का और ये मुख्तलिफ TV चैनल में जो इश्तिहार चल रहे हैं वो आपके सामने, आप चैलेंज कर दे कि हम झूठ बोल रहे हैं, ये सारी चीज़ें नहीं है। तो फिर दूसरी तरफ में तो मंदोखेल साहब यही सवाल लाल माली साहब के सामने रखते हैं ना। माली साहब, आपने बात सुनी मंदोखेल साहब की कि आपने क्या किया, कराची के अवाम ने आपको मैंडेट दिया, खान साहब वहाँ से MNA मुंतखब हुए थे। जी नादिर, पहले तो मैं दोनों भाइयों को इस बात का जवाब देना चाहूंगा कि टर्न आउट क्यों कम हुआ है। देखें, फर्स्ट ऑफ ऑल ये सब पॉलिटिकल पार्टीज की और इलेक्शन कमीशन की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो ज्यादा से ज्यादा टर्न आउट को बेहतर बनाने के लिए कोशिश करें और उसको यकीनी बनाएं। लेकिन जिस इलेक्शन के लिए जो 6 माह से 4 दफा इन्होंने पोस्टपोन किया है, किस बेसिस पे पोस्टपोन किया है? कभी ये कहते थे कि जो है बरसात आ रही है, कभी कह रहे थे कि सैलाब आ गया, कभी कह रहे थे कि हमारे पुलिस वाले जो है वो अवेलेबल नहीं है सैलाब के लिए, और वही पुलिस वाले इनके इस्लामाबाद में लॉन्ग मार्च को नाकाम करने के लिए ड्यूटीज करते हुए नजर आए। तो अवाम का इन्होंने जो ये निजाम है उसमें से एतमाद ही खत्म कर दिया। मैं कह रहा हूं लोगों को यकीन ही नहीं है कि ये कोई इलेक्शन कराने में सीरियस थे या सीरियस हैं। जो एक दिन पहले जो सूबाई हुकूमत इलेक्शन कमीशन को खत लिखे, तो आप अंदाजा लगाएं कि उनकी इंतखाबात कराने में कितनी सिंसियरिटी होगी, और जो है सिंध के अवाम और खासतौर पर हमारे अर्बन सेंटर्स के अवाम उससे क्या समझे। बात हुई MQM की। देखिए, MQM का जो भी वोट बैंक है, अब MQM ने बायकॉट किया। MQM ने बायकॉट इस बेसिस पे किया कि डिलिमिटेशंस ठीक नहीं है। ये वही MQM है जो गुज़िश्ता 8 माह से PDM की गोद में बैठी हुई है, लेकिन 8 माह उनको ये याद नहीं आया। ये प्रोसेस जून से शुरू हुआ है इलेक्शन का, 4 दफा पोस्टपोन हो चुका है ये इलेक्शन, तब MQM को याद नहीं आया कि वो डिलिमिटेशन की बात करे। जब इलेक्शन होने जा रहा था तब उन्होंने डिलिमिटेशन की बात की और उन्होंने बायकॉट भी कर दिया, और जिनसे उनको शिकायत है। लेकिन ये सब कुछ करने के बावजूद वो वजारतें छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, वो हुकूमत छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, पावर से जरूर चिपके हुए हैं। और इस बायकॉट का जो भी फायदा हुआ है वो पीपल्स पार्टी का हुआ है।
کیونکہ یہ پیپلز پارٹی اور MQM ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں. انہوں نے ہمیشہ ایک دوسرے کی مدد کی ہے, ہمیشہ ایک دوسرے کو سپورٹ کیا ہے, مشکلوں سے نکالا ہے, اور پولیٹیکلی یہ ساتھ رہے ہیں. جب تک میں نے آپ کو کہا کہ ابھی یہ میں جھوٹا تو نہیں کہوں گا کیونکہ میرے بڑے ہیں تو میں مدخل صاحب کو, لیکن مجھے بتائیں, میں جب کہہ رہا ہوں کہ K4 ریوائیو ہم نے کیا, گرین بسز میں آپ آج بھی سروس کر لیں, چلے ہم کہیں نہ کہیں, میرے کہنے سے مندوخیل کے صاحب کے کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا, یہ کراچی کی عوام کو پتا ہے. لیکن یہ ساری ذمہ داریاں تھی کس کی؟ جو 15 سال سے سندھ کے چیف منسٹر بنے ہوئے ہیں, جو سندھ پہ حکومت کر رہے ہیں. ٹرانسپورٹ دینا کام ان کا تھا, پانی دینا کام ان کا تھا, اپنا سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کام ان کا تھا. یہ ابھی بھی رو رہے ہیں کہ بھئی سینٹر نے کیوں نہیں کیا. پھر 18ویں ترمیم تو آپ لے آئے تھے, آپ نے اب جو جا کے اس کو سریڈر کرنا ضرور شروع کیا ہے 18ویں ترمیم ختم کرنے کے لیے, لیکن یہ کام ہی آپ کے تھے جو آپ کرنے میں ناکام رہے. آپ نے دیکھا کہ ابھی مطلب آپ کے جو رہنما تھے وہ بات کر رہے تھے کہ شاید خان صاحب جو ہیں وہ پنجاب اسمبلی تحلیل نہیں کریں گے, تو ابھی وہ پنجاب اسمبلی بھی تحلیل ہو گئی, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وفاقی حکومت پر اسمبلی تحلیل ہونے کا کتنا دباؤ ہے اس وقت؟ جی دیکھیں نا, پنجاب اسمبلی میں تو آپ کے سامنے انہوں نے ووٹ آف کانفیڈنس لیا اور انہوں نے اسمبلی توڑ دی, اور ٹھیک ہے گورنر صاحب اس بات کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے انہوں نے سائن تو نہیں کیے, لیکن جو آئینی پوزیشن ہے اس سے پنجاب اسمبلی تو ٹوٹ گئی. اب بات یہ کہ ان کے صوبے کا الیکشن ہے, ہمارے تو لیڈرز کھل کے کہہ رہے ہیں PMLN کے کہ نہیں صوبائی اسمبلیوں کے ہم الیکشن کروائیں گے, اور فیڈرل سینٹرل کا الیکشن اپنے ٹائم پہ ہوگا. تو وہ اب یہ بات آ رہی ہے PTI کی طرف سے کہ ووٹ آف کانفیڈنس لینے کی باری اب جو ہے وہ میاں شہباز شریف صاحب کی ہے جو پرائم منسٹر ہیں. بالکل ان کا رائٹ ہے, اگر اس قسم کوئی قانونی پوزیشن ہے تو ان کا رائٹ ہے, پریزیڈنٹ صاحب ووٹ آف کانفیڈنس کے لیے کہہ سکتے ہیں. تو اگر کہیں گے تو پھر ہم اس حساب سے اپنی اسٹریٹجی بنائیں گے کہ کیا چاہیے. ابھی تک تو ہمارا یہی خیال ہے کہ یہ اسمبلیاں وقت پورا کریں گی جو فیڈرل گورنمنٹ ہے, اور ہماری کولیشن جو ہے ابھی MQM نے بھی یہ کلیئر کر دیا. پہلے وہ کہہ رہے تھے کہ شاید وہ سوچ رہے ہیں اس حکومت سے الگ ہونے کے, لیکن اب تو انہوں نے کلیئر کر دیا کہ ہم حکومت کے ساتھ رہیں گے. تو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کون سا ممبر ہمارا, کوئی ایک بھی ہماری پارٹی کا کسی بندے نے کوئی ہٹنے کا تو اعلان نہیں کیا, تو کس طرح ووٹ آف کانفیڈنس بھی ہم لیں گے, اور کیوں الیکشن جلد ہوں گے؟ بظاہر تو ایسا کوئی صورت نظر نہیں آ رہی, لیکن پالیٹکس ہے, پالیٹکس میں تو حتمی بات نہیں ہوتی. ہم سب مشورہ کریں گے, ہم اجلاس شروع ہو رہا ہے پرسوں سے, منڈے سے, اور ہم وہاں جا کے پارٹی میٹنگ بھی ہوگی, اور سارے سوچ سمجھ کے جو فیصلہ ہوگا وہ اسی طرح ہوگا. ملک میں الیکشن تو دیکھیں نا ہونے ہیں, کتنا ٹائم رہ گیا ہے. اس وقت ملک کے جو معیشت کے حالات ہیں نا, وہ الیکشنوں کے نہیں اس طرح پاسبل کہ الیکشن کیے جا سکے. میں نے اکثر جگہ یہ کہا ہے, دیکھیے ہماری معیشت اس وقت وینٹیلیٹر بہت ہی برے حالات ہیں. ایسا کبھی, میں 57 سال سے بزنس میں ہوں, کبھی یا اس سے پہلے ہمارے بزرگوں نے بھی ہمیں کبھی ایسا نہیں بتایا کہ یہ ہو جائے کہ ایلسیاں ہمارے را مٹیریلز کی نہیں کھل رہی, اس کے علاوہ جو ڈاکومنٹس ہیں وہ ریٹائر نہیں ہو رہے, کسی کو پتہ نہیں ہے کہ ڈالر کا ریٹ کیا ہونا ہے. میں تو بلکہ اپنے فائنانس منسٹر سے آپ کے تھرو آج پھر دوبارہ کہوں گا کہ جو بھی IMF کی کنڈیشنلٹیز ہیں ان پہ ڈسکس کر کے فوری طور پہ یہ گو مگو کے عالم سے نکلے. یہ ریٹ نہیں ہے, اس ریٹ پہ دیکھیے لوگ اس میں سٹے بازی ہو رہی ہے, اس میں فائدہ جو ہو رہا ہے وہ امیر آدمی لے رہا ہے. مثلا آج اگر 228 کا ریٹ ہے نا, تو جتنے بھی اربوں روپے کی امپورٹ ہو رہی ہے وہ تو 228 پہ ہو رہی ہے ڈے ٹو ڈے ریٹ, لیکن ریٹ مارکیٹ میں 300 روپے ڈالر ہو گئے. کوئی بھی ان چیزوں کا ریٹ, کموڈیٹیز کا ریٹ, غریب آدمی, عام آدمی پس رہا ہے. ٹھیک ہے شیخ صاحب, یہاں پر ایک شارٹ بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کا آغاز کریں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. قادر مندوخیل صاحب, ابھی آپ نے دیکھا کہ شاید تحریک انصاف نے اب یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ آئندہ ہفتے خیبر پختونخوا اسمبلی بھی تحلیل کر دی جائے. تو اس حوالے سے اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو پہلے خان صاحب نے کہا کہ وہ جلد انتخابات ہوتے ہوئے نہیں دیکھ رہے, پھر انہوں نے پنجاب اسمبلی تحلیل کر دی, اب KP کے اسمبلی جو ہے وہ بھی تحلیل کرنے جا رہے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ وہ کہہ رہے ہیں کہ اپریل میں انتخابات ہوتے ہوئے انہیں نظر آ رہے ہیں, تو آپ اس پر کیا کہیں گے؟ ان کو تو انتخابات تو جب عدم اعتماد کی تحریک پاس ہوئی تو اگلے ہفتے نظر آ رہی تھی. ان کے فواد چودھری اور شیخ رشید تو روز ٹویٹ کرتے تھے 1 ہفتے کی 15 دن کی حکومت ہے.
अप्रैल में इनको कौन सा ख्वाब आ गया या कौन सा पीर ने उनको बता दिए, जादूगर ने बता दिए कि अप्रैल में इलेक्शन होगा। अप्रैल में तो रमज़ान का महीना है और रमज़ान के महीने में ऐसे क्या इमरजेंसी होगी कि इलेक्शन होगा, और होगा क्यों? 13 अगस्त 2023 जो है ना वो असम्बली का टाइम पूरा हो रहा है। मली साहब में और कैसर अहमद शेख साहब दोनों इसी असम्बली के मेम्बरान हैं, ठीक है। तो उसके बाद केयर टेकर हुकूमत आएगा, और फिर माशी सूरत हाल अगर इसी तरह रही है और जिस तरह ये तहरीक इंसाफ खेल रही है, तो आर्टिकल 232 आपके सामने है, तो ये एक्सटेंड भी हो सकती है, क्योंकि माशी सूरत लेकिन मंदोखेल साहब, अगर यहाँ पर एक मुख्तसर सा सवाल आपके सामने रखूँ कि आप नहीं समझते कि अगर MQM आपसे नाराज़ है और ये शहबाज शरीफ साहब को कहा जा रहा है कि एतमाद का वोट लें, तो आपको ये खदशा है कि कुछ अरकान आपके अपने नाराज़ हैं या वो वफादारी तब्दील कर सकते हैं? नहीं, वफादारी जो तब्दील करेगा वो अपने टांग पे कुल्हाड़ी मारेगा। ऐसे सूरत हाल में कौन इनका साथ देगा जिनका खुद नहीं पता, इनकी अपनी जो है ना वो पंछी इधर उधर उड़ रहे हैं। अगर आप पुख्तनख्वा असम्बली का हाल देख रहे या पंजाब का देख ले, और मेरी ज़बानी छोड़िए, मैं तो अपोजिशन हूँ पंजाब में, इनकी अपनी वज़ीर आला परवेज़ इलाही साहब कह चुके हैं कि 99% लोग नहीं चाहते असम्बली टूट जाए, और वो असम्बली उन्होंने तोड़ दिया है। तो अच्छा है, मैं तो खुश हूँ कि अल्लाह करे ये पुख्तनख्वा असम्बली जो डिले कर रहे हैं। लेकिन इनका ये ख्याल है, ये जो इम्प्रेशन दे रहे हैं नादिर भाई, कि ये चाहते हैं कि पुख्तनख्वा असम्बली, पंजाब असम्बली और कौमी असम्बली की 123 से जो भी सीटें इनकी, वो एक साथ इलेक्शन होगा। वो भाई ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। अगर आप बल्दियाती इलेक्शन ले ले पुख्तनख्वा, सिंध और बलूचिस्तान का, वो दो मरहले में हुआ है, तो ये एक मरहले में कैसे होगा? इतना कैपेसिटी, इतना फंड, इतना टेक्निकल एक्सपर्टीज़ और इतना सिक्योरिटी का सूरत हाल है कि वो पाकिस्तान की 80% आबादी का इलेक्शन कराया जाए नामुमकिन है। हो सकता है पंजाब पहले हो सकता है पुख्तनख्वा पहले हो सकता है कौमी असम्बली की सीटों में ज़मीनी इंतखाबात हो, इस तरह मरवाला होगी। ये मेरा ज़ाती ख्याल है, इलेक्शन कमीशन के पास फैसला है, जहाँ मैं समझ रहा हूँ प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। ठीक है माली साहब, आपने देखा कि पहले खान साहब भी, जैसे मैंने मंदोखेल साहब के सामने सवाल रखा, खान साहब खुद कह रहे थे कि उन्हें इंतखाबात होते हुए नज़र नहीं आ रहे। अब खान साहब कह रहे हैं कि अप्रैल में इंतखाबात होंगे, तो ये क्या बैकडोर राब्ते हैं या ये आपका ये असेसमेंट है? क्या आप क्या समझते हैं? नादिर देखिए, जहाँ तक राब्तों की बात है तो राब्ते रहते हैं, वो फॉर्मल हो इनफॉर्मल हो, वो रहते हैं। जहाँ तक अप्रैल में इलेक्शन होने की बात है, तो भले मंदोखेल साहब चाहे इसको, वो तो चाहते हैं कि इनको एक्सटेंड भी किया जाए इस असेंबली का सेशन, लेकिन पंजाब असेंबली और KP असेंबली टूट जाने के बाद कोई तकरीबन 500 जो है कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं उस पे इलेक्शन हो रहा होगा। यानी ये बाय इलेक्शन जनरल इलेक्शन से बड़ा हो जाएगा। मैं कैसर साहब ने जो अभी बात कही है, ये पूरा पाकिस्तान कह रहा है। कैसर साहब बड़े सीनियर और सोबर किस्म के आदमी हैं। उन्होंने बहुत ठीक कहा कि जिस नेज पे ये अभी हमारी मुआशी हालात है, और जिस तरह से उन्होंने अपील की है खुद अपनी पार्टी के फाइनेंस मिनिस्टर को कि आप फैसला करें, आप कोई फैसले नहीं कर पा रहे हैं। ये हुकूमत बेसिकली वजह ये फैसले ना करने की, ये कोई 13-14 पॉलिटिकल पार्टीज हैं, एक दूसरे के लिए पूछते इनका टाइम वो फैसले का निकल जाता है, जिसका मुल्क को नुकसान हो रहा है। तो जो मुआशी हालात हैं ये अफोर्ड नहीं कर सकते कि ये ज्यादा। अब जो पंजाब में भी आपने देखा असेंबली डिसॉल्व हो गई है, इन्होंने जो फैसला ये किया हुआ है कि पंजाब में भी ये कोई लीगल बैटलिंग करना चाहते हैं, अनकॉन्स्टिट्यूशनल काम करना चाहते हैं, ताकि वहां पे इलेक्शंस को पोस्टपोन किया जा सके। अगर इस तरह की सूरत हाल होगी, देखिए इस मुल्क का इस हालात से निकलने का एक ही हल है, वो हल जनरल इलेक्शंस है। उसके बगैर इस मुल्क में कोई जो है स्टेबिलिटी नहीं आनी है। ठीक है मलिक साहब, कैसर शेख साहब के सामने एक सवाल रखते हैं। शेख साहब, अभी आपने देखा कि शायद तहरीक इंसाफ जो है वो अगले हफ्ते खैबर पख्तूनख्वा असेंबली भी तहलील करने जा रहे हैं। तो अगर जिस सूरत हाल का जिक्र आपने किया, मुआशी सूरत हाल का आपने जिक्र किया, आप समझते हैं कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असेंबलियाँ अगर तहलील हों तो ये वफाकी हुकूमत ये तमाम दबाव जो है वो बर्दाश्त कर सकेगी? जी, इस वक्त मसला इलेक्शन का नहीं, मैं आपको बताऊं, अगर मेरे से आप पूछते हैं, इस वक्त तो हमारे पूरे मुल्क की मईशत रुक गई है। कोई मईशत का देखें ना कोई इंडस्ट्री चल रही है, इतने ज्यादा इन्फ्लेशन और रेट बढ़ जाएगा जब माल ही क्लियर नहीं हो रहे, सारी पोर्ट भरी पड़ी है। इस वक्त प्याज के कंटेनर हम पिछले हफ्ता
میں فیڈریشن چیمبر آف کامرس کے بزنس مین سے تفصیل سے ملاقات کی ایز اے چیئرمین نیشنل اسمبلی فائنانس کمیٹی اور ہماری پوری کمیٹی کے ممبران نے. پھر ہم کراچی چیمبر آف کامرس انڈسٹری سے ہم نے بہت تفصیل سے ان کے بزنس مینوں سے بات کی. یہاں اس وقت یہ ہے کہ نہ تو ایل سی را مٹیریل کی بھی کھل رہی ہے ہی نہیں. اور پھر ہم نے اسٹیٹ بینک میں جا کے ان کے اپنا گورنر صاحب سے کوئی 2-2.5 گھنٹے کی تفصیلی ڈسکشن کی کہ کیا معاملات ہیں. وہ ہمیں کوئی رستہ بھی نہیں بتا رہے. تو میں نہیں دیکھ رہا کہ حکومت کے پاس اتنا وقت بھی ہے. دیکھیے یہ مجھے تو 1 مہینہ نظر نہیں آ رہا کہ ہماری معیشت کس طرح چلے گی. ہمیں سب سے پہلے مل جل کے, میں پچھلے 1 سال سے اس سے بھی پہلے کتنے 2-3 سال سے ہماری لیڈرشپ میاں شہباز شریف اور بلاول بھٹو زرداری یہ اور سارے اور ہم سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو ہے نا مساق معیشت کریں, چارٹر آف اکانومی کریں. اگر ہم سب مل جل کے فیصلہ نہیں کریں گے, میں کوئی الیکشن نہیں دیکھ رہا, میں دیکھ ہی نہیں رہا کہ حالات اس طرح جب تک ہم, کیونکہ اس کی ذمہ داری دیکھیے پارٹی نہیں لے سکتی. اس وقت کے حالات جو ہیں فیصلے کرنے ہیں, بڑے ڈراسٹک فیصلے ہیں, اور کوئی ایک پارٹی بھی اگر ذمہ داری لے گی تو اس کا سیاسی جو ہے اس کا اثر ہوگا ان پہ نا. تو اس لیے مل جل کے پاکستان کو اس تکلیف سے نکالیں. میں تو یہ مثال اکثر دے رہا ہوں آپ کو کہ اس وقت جو نوجوان ہے جس کی ہم شادی جو الیکشن کی ڈیٹیں بتا رہے ہیں نا, یعنی شادی کی اس کی تاریخیں مقرر کر رہے ہیں, وہ تو وینٹیلیٹر پہ ہے. وہ نوجوان, اس کو پہلے کوئی نہ کوئی اس کا علاج کریں, اس کو کوئی ڈاکٹر صاحب مل جل کے اس کا سمجھیں کہ وہ آئی سی یو سے نکلے گا کیسے. اگر مریض ہمارا آئی سی یو میں ہے اور ہم اس کی شادی کی تاریخ ہے, مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں. یہ پہلے کبھی نہیں ہوا, اور میں کیونکہ معیشت کا بندہ ہوں. ٹھیک ہے شیخ صاحب, بہت شکریہ. قادر مندوخیل صاحب آپ کا, کیسر احمد شیخ صاحب آپ کا, لال مالی صاحب آپ کا بہت شکریہ. ناظرین آپ نے سنی, اب دیکھیں کہ جو کراچی کے بلدیاتی انتخابات خاص طور پر جو سندھ میں دوسرا مرحلہ مکمل ہوا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ابھی تحریک انصاف کا جو فیصلہ ہے خیبر پختونخوا اسمبلی تحلیل کرنے کا, اس کے بعد صورتحال کیا بنتی ہے. یہاں پر پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. ہمیں دے اجازت, اللہ حافظ.